अस्सलाम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम बागी क्यों और मैं हूं आपका होस्ट ज़ैनुल आबिदीन। नाज़रीन, हामिद मीर साहब ने एक मुलाकात की इमरान खान साहब से, उसकी तस्वीरी झलकियां हमने देखी और लगता ये था कि शायद उन्होंने जियो टीवी के लिए कोई प्रोग्राम रिकॉर्ड किया है, लेकिन अब वो एक कॉलम सामने आया है वाशिंगटन पोस्ट में जिसमें इमरान खान साहब से बारे में उन्होंने कुछ इंकशाफात किए हैं, कैसे उनकी हुकूमत गई और किस तरह से ये जो रजीम चेंज वाला मसला कहते हैं इमरान खान साहब, उस पे बात की है हामिद मीर साहब ने। लेकिन हैरानकुन तौर पर इस पूरे इंटरव्यू में इमरान खान साहब ने अमेरिकी साजिश का कहीं पर भी जिक्र नहीं किया। ये एक ऐसा मौका था, वाशिंगटन पोस्ट क्योंकि अमेरिकी अखबार है तो वहाँ पे अगर इमरान खान साहब जिक्र करते तो शायद उनका बयानिया मज़ीद मजबूत होता और अगर वाक़तन किसी किस्म की कोई रजीम चेंज साजिश हुई है उनके खिलाफ तो उनके बयान को मज़ीद तक़वियत मिलती। जबकि दूसरी जानिब अगर देखें तो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा साहब ने एक गुजारिश की है वज़ीर आज़म पाकिस्तान से कि तहकीकाती जो इदारे से कोई रिपोर्ट तैयार करवाई जाए कि जिन इलाकों में पिछली दफ़ा सैलाब आया था और जो बिल्डिंग्स और जिन जगहों पर बिल्डिंग्स कायम करना मना की गई थी उन पर दोबारा बिल्डिंग्स क्यों कायम की गई और किसके हुक्म पर की गई, जबकि कह रहे हैं कि इन सारी बिल्डिंग्स का ताना बादा मुराद सईद साहब और आजम खान उनसे मिल रहा है। इन सारे सवालात के जवाबात लेने की कोशिश करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी जनाब अब्दुल रऊफ साहब। सर बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर सबसे पहले मुझे ये बताइएगा कि वाशिंगटन पोस्ट के लिए इतना अहम इंटरव्यू दिया इमरान खान साहब ने, तो अमेरिका की आवाज़ थी वो जो अखबार है, तो उसमें उन्होंने जिक्र क्यों नहीं किया अमेरिकी साजिश का? वो इमरान खान साहब आप अगर देख रहे हो कुछ दिनों से जलसों में भी वो अमेरिका का नाम लेने से ज़रा कतरा रहे हैं। उसकी वजह यह है कि उनको ये जल्द एहसास हो गया था कि ये जो साजिश के ताने बाने जो वो अमरीकियों के साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं इसमें दम नहीं है, इसमें कोई ऐसा ज़ोर नहीं है जिसकी बुनियाद के ऊपर कोई साजिशी थियरी जो है उसको परवान चढ़ाया जा सके। तो मेरे ख्याल में ये उन्होंने रियलाइज़ कर लिया था। और दूसरी बात यह है कि उनको ये बात का भी एहसास हो गया होगा और उसकी बुनियाद पे उन्होंने ये सोचा होगा कि कल को फ़र्ज़ किया वो दोबारा हुकूमत में आते हैं तो हुकूमत में आके जिन मुल्कों के साथ उन्होंने एड के लिए मुआहदे करने हैं, जिन मुल्कों के साथ मुआहदे करने हैं, असले के मुआहदे करने हैं, तजारत के मुआहदे करने हैं, वो तमाम मुल्क वो हैं जो अमेरिका और उसके दोस्तों के हैं। तो क्यों ना मतलब उसे बचा जाए। तो मेरे ख्याल में ये भी उनको मशवरा दिया गया कि आप बराह करम अपनी ज़बान पे ज़रा काबू रखें, बल्कि मेरे ख्याल में उनको और भी कई मशवरे दिए गए हैं जो हम अपने नाज़रीन के साथ शेयर करते हैं और वो यही हैं कि अपनी ज़बान पे कंट्रोल करो। इमरान खान चाहे वो बैरूनी लीडर्स हों या दूसरे ममालिक हों या अंदरूनी मुल्क के अंदर लीडर्स हों और मुख्तलिफ जो इदारे हों, उसके बारे में मोहतात गुफ्तगू करने के आदी नहीं हैं और इसी ने उनको मरवाया है बेसिकली देखा जाए तो, फंसवाया है किसी तरह से। ठीक है सर, अब मुझे ये बताएं कि यहाँ पे उन्होंने रूसी सदर पुतिन का भी जिक्र किया है और उन्होंने कहा कि उनसे वो रवाबित इसलिए कायम करना चाह रहे थे क्योंकि रूसी सदर जो पुतिन है उनकी बीवी मुसलमान है इमरान खान साहब के मुताबिक। आपको कोई इस तरह की खबर कभी मौसूल हुई है कि उनकी बीवी मुसलमान है? क्योंकि सारे हमारे जो ज़राए हैं वो कह रहे हैं कि ऐसा कुछ नहीं है। मेरे ख्याल में ऐसा कुछ भी नहीं है। ये इमरान खान ने अगर कहा है तो बिल्कुल बेतुकी उड़ाई है। ये बेतुकियाँ जहाँ वो बाकी की उड़ाते हैं इसी तरह की बेतुकी ये भी उन्होंने उड़ा दी है। इमरान खान बिल्कुल बेपरकी उड़ाते हैं, मतलब वो उनको मैंने जैसे पहले ही कहा कि उनको अपनी ज़बान पे भी कंट्रोल नहीं है, उनको अपने दिमाग पे भी कंट्रोल नहीं है, ऐसा महसूस होता है। ठीक है। अच्छा सर मुझे ये बताइएगा कि हमने 2010 के सैलाब की सिचुएशन देखी, हमने वो नुकसान बर्दाश्त किया, अब एक दफ़ा फिर से नुकसान वही चीज़ें दोबारा से हुई। वो जिन जगहों पर पर्टिकुलरली हुकूमत ने मना किया था बिल्डिंग्स बनाने का, वहाँ पर वही बिल्डिंग्स बनाई गई, वही होटल जो हैं उनके मलबे से आगे दूसरी चीज़ों को भी नुकसान हुआ, आम आवाम को भी नुकसान हुआ, गरीब लोगों के घरों को भी नुकसान हुआ। तो आप क्या समझते हैं कि किन लोगों की इजाज़त से ये सारे का सारा जो है ये मलबा गरीब लोगों पर गिरा है? इसमें मुराद सईद भी इन्वॉल्व है, ठीक है, इसमें वहाँ की लोकल एडमिनिस्ट्रेशन भी इन्वॉल्व है, वहाँ के कमिश्नर भी इन्वॉल्व हैं और इसमें जो भी यानी बिल्डिंग डिपार्टमेंट है वो भी इन्वॉल्व है। ये तमाम लोगों के ख़िलाफ़ बिल्कुल जो हमारे आर्मी चीफ ने कहा क्रिमिनल एक्टिविटी होनी चाहिए, कार्रवाई होनी चाहिए। उसकी वजह यह है कि एक तो कहा जाता है कि 80 करोड़ रुपए रिश्वत चली है, वो जो 80 करोड़ रुपए की रिश्वत चली है वो बिल्डिंग्स बनाने के लिए, और नुकसान जो है वो अरबों में है। वो आपने जैसे बिल्कुल सही कहा कि यानी वो होटल तो गिरे ही, उसके साथ कच्चे मकान भी साथ गिर गए बहुत सारे।
اچھا سر مجھے یہ بتائیے کہ بلاول بھٹو صاحب 130 ارب کا کہہ رہے ہیں کہ فنڈ لے کے آئے ہیں مختلف ممالک سے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس فنڈ کو یوٹیلائز کس طرح سے کرنا چاہیے؟ اس میں کیا سیاسی مفادات کو دیکھنا چاہیے یا پاکستان کے مفاد کو اوورآل دیکھیں اور بلاول بھٹو صاحب کوئی پرویکٹیو اپروچ کے تھرو آئیں؟ ایک تو سب سے پہلے مبارکباد دینی چاہیے. مطلب اگر ایسے ہمارا وزیر خارجہ جاتا ہے، ینگ وزیر خارجہ ہے بلاول بھٹو، وہ جا کے اس طرح کی کوئی کارروائی کرتا ہے تو مطلب اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. 130 ارب کی بات ہو رہی ہے. اب جو 130 ارب ہے، ظاہر ہے پاکستان کے تقریباً سارے صوبے متاثر ہوئے ہیں. یعنی جتنا سندھ متاثر ہے اس سے زیادہ بلوچستان متاثر ہوا ہے. خیبر پختونخوا میں بستیوں کی بستیاں اجڑ گئی ہیں. تو اس کو اگر ڈسٹریبیوٹ کرتے ہوئے انصاف نہ کیا گیا تو بے پناہ مطلب آپ یہ دیکھو کہ بلاول کو سیاسی طور پہ نقصان ہوگا. اور یہ مطلب پیسہ جو ہے یہ پاکستان کے لیے آیا ہے، یہ کسی پولیٹیکل پارٹی کے لیے نہیں آیا. مطلب سب سے پہلی بات یہ ہے کہ یہ بلاول بھٹو کے نام پہ نہیں آیا، یہ پاکستان کے نام پہ آیا. آج میں مختلف ویب سائٹس دیکھ رہا تھا، واشنگٹن پوسٹ کی ہو، BBC کی ہو، ٹائم کی ہو، جتنے بھی بڑے انٹرنیشنل ادارے ہیں وہ پاکستان کے لیے کیمپین چلا رہے ہیں اس وقت. یہ اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل ہے گوترس، انہوں نے بھی کیمپین چلائی ہوئی ہے. ان کی تو آنکھوں میں آنسو آ گئے. وہ کہنے لگے جب میں نے تصویریں دیکھی ہیں تو مجھے رونا آ گیا. مطلب اس قدر تباہی ہوئی ہے. سر اب مجھے یہ بتائیں کہ عدالتوں کا اگر رخ کریں تو عدالت میں 7 دن کا اور مہلت ملی ہے عمران خان صاحب کو، لیکن جسٹس اطہر منی اللہ صاحب جو ہیں انہوں نے تھوڑا سا غصہ بھی دکھایا ہے اور تھوڑی سی مایوسی بھی ہوئی ہے انہیں عمران خان صاحب کے رویے سے. یہ انہوں نے بتایا بھی کہ آپ اتنے بڑے لیڈر ہیں اور آپ جو ہے مایوس کن رویہ ہے آپ کا. آپ اگر ضلعی سطح کی عدالتوں پر اعتماد کا اظہار نہیں کریں گے تو جو ہمارے عام لوگ ہیں، جو عام غریب طبقہ ہے، ان کے انصاف کا جو آخری ذریعہ ہے وہ تو وہی ضلعی عدالتیں ہوتی ہیں. تو اگر آپ بے یقینی کا مظاہرہ کریں گے تو پھر ان کا بھی یقین اٹھتا نظر آئے گا. آپ کو کیا لگتا ہے عمران خان صاحب کا یہ جو رویہ ہے یہ کس طرح کا ہے؟ اور عمران خان صاحب ابھی تک معافی نہیں مانگ رہے کسی طرح سے. آپ کو کیا لگتا ہے عدالتیں کیوں ریلیف دے رہی ہیں اس قدر؟ عدالتوں نے بڑا ریلیف دیا ہے. یہ انپریسیڈنٹڈ ہے. اور اس کے اوپر آپ یہ دیکھو جتنے بڑے بڑے صحافی ہیں وہ بھی بول رہے ہیں اور وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ کیا وجہ تھی کہ جس کی بنیاد کے اوپر طلال چودھری ہو گئے، ان کو پکڑ لیا گیا، دانیال عزیز کو پکڑ لیا گیا، ان کو چھوٹ مل گئی ہے. ان کو چھوٹ نہیں ملنی چاہیے تھی. لیکن میرا خیال میں ایک موقع دیا ہے عدالت نے پھر عمران خان کو کہ وہ معافی مانگ لیں، معذرت کر لیں اور وہ اپنا بیان واپس لے لیں. بیان تو انہوں نے واپس لے لیا ہے لیکن معذرت سے وہ سم تھنگ شارٹ آف معذرت، معافی سے انکار کیا، غیر مشروط معافی سے انکار کیا. تو میرے خیال میں ان کو موقع دیا ہے. اس موقع سے ہم نے کل بھی بات کی تھی اس موقع کے اوپر اور ہم نے یہ کہا تھا کہ عمران خان کو اس موقع سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اگر وہ نہیں اٹھائیں گے تو پھر مجبوراً ان کو سزا دینی پڑے گی. اور میرا اپنا خیال یہ ہے کہ حامد خان اور اس طرح کے جو ان کے ساتھی ہیں عمران خان کے، وہ ان کو یہی ایڈوائز کر رہے ہیں. عدالت میں جس وقت بات بھی ہوئی ہے، کہتے ہیں فواد چودھری کے بیان کی بھی بات سنائی دی ہے جو انہوں نے کہا کہ مطلب عوام خود فیصلہ کر لیں گے. تو یہ بڑا امکانہ بیان تھا اور میرے خیال میں اگر عدالت اس کا نوٹس لے تو فواد چودھری کے خلاف مقدمہ بنتا ہے، فواد چودھری کو بھی سزا ہو سکتی ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سر، آپ تشریف لائے، آپ نے جوابات دیے سوالات کے. جی تو ناظرین ہمارے ساتھ موجود تھے عبدالرؤف صاحب، سینئر جرنلسٹ ہیں. انہوں نے ہمیں بتایا کہ اس سچویشن سے عمران خان صاحب کس طرح سے نکل سکتے ہیں اور بہتر حل کیا ہے. کیا معافی مانگنا بہتر حل ہے یا اسی طرح سے سخت رویہ اختیار کرنا حکومتی اداروں کے خلاف یہ ایک بہتر حل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی بتایا کہ سیلاب زدگان کی جو امداد آئی ہے اس قدر بڑی، یہ ایک اچھی چیز تو ہے لیکن یہ یوٹیلائز کہاں پہ ہونی چاہیے، کہاں پہ خرچ ہونی چاہیے. اور جو لوگ جن کی وجہ سے یہ سیلاب آیا ہے اور جو بلڈنگز بنائی ہیں انہوں نے ان رستوں پر جہاں پہلے سے پریڈکٹ کیا جاتا ہے کہ یہ خطرناک جگہ ہے، تو کنہوں نے اجازت دی ان کے خلاف بھی کارروائی ہونی چاہیے.